अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक। और आज का जो हमारा लेक्चर है वो स्टाइल लेयर के ऊपर है कि लेयर का स्टाइल हम कैसे बनाते हैं। तो चले हम स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अभी तक जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया या बेल आइकन पर प्रेस नहीं किया, वो जल्दी से लाइक करे, सब्सक्राइब करे और बेल आइकन पर प्रेस करे ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो लेयर स्टाइल के बारे में है कि लेयर स्टाइल क्या काम करती है और उसकी फर्दर जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो लेयर स्टाइल पर यहाँ पर मैंने कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है। अगर आप विंडो में जाएं और यहाँ पर नीचे स्टाइल के बटन पर प्रेस कर दें तो यहाँ पर आपके पास कुछ बने बनाए पैटर्न जो हैं वो आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो इफ़ेक्ट्स आपके उस जो लिखा हुआ होगा टेक्स्ट उसके अंदर आना शुरू हो जाएगा। ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जिस कलर पर मैं वो प्रेस करता जा रहा हूँ वो इफ़ेक्ट्स आपके सामने उसी तरह के बनकर नज़र आपको आना शुरू हो गया, ये देख सकते हैं। और जो आप इफ़ेक्ट्स इसके ऊपर ले रहे हैं वो यहाँ पर टेक्स्ट के नीचे आपको शो भी होना शुरू हो जाएंगे। जो इस पर आप नेम पर अपने इफ़ेक्ट लगा रहे हैं, जो कलर आप लगा रहे हैं स्टाइल का, वो कलर यहाँ से आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा टेक्स्ट के नीचे लिखा हुआ भी। और अगर आप इसे स्टाइल में आकर जो पहले डिफ़ॉल्ट स्टाइल इस पर क्लिक करेंगे तो ये खुद ब खुद गायब हो जाएगा। और दोबारा अगर आप पैटर्न लगाना चाहें, कोई भी पैटर्न यहाँ से सिलेक्ट करें तो वो दोबारा देखें उसी तरह आपके पास शो होना चाहेगा। पर यहाँ अगर आप इस तरह नहीं करना चाहते इसको ख़त्म, तो आप टेक्स्ट के नीचे जो बना हुआ इफ़ेक्ट उसको ड्रैग करें और डिलीट के ऑप्शन पर ला कर छोड़ दें तो देन भी ये डिलीट अपने आप हो जाएगा, खुद ब खुद हो जाएगा। तो एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, इसको मैं डिलीट करता हूँ। अगर आप टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये एक आपको न्यू कहेगा, न्यू जो टेक्स्ट है आप लिखना शुरू करेंगे। और अगर आप जो नाम यहाँ पर लिखा हुआ टेक्स्ट में उस पर क्लिक करेंगे तो वो आपको कहेगा कि अपना आप नाम चेंज कर सकते हैं। और अगर आप उस लेयर के साइड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक स्टाइल पेज जो है प्रॉपरली वो ओपन होकर आ जाएगा। जस्ट 1 मिनट। यहाँ से इसको सबसे पहले यहाँ नीचे आए, यहाँ पर वो आपको एक ऑप्शन दे रहा है एफएक्स का, यानी कि इसको स्क्रीन जो है वो एक दफ़ा डिफ़ॉल्ट सेटिंग लिस्ट कर दें ताकि वो जो आपने पहले कुछ लिया हुआ पैटर्न वो यहाँ पर फिल ना हो। ये देखिए आपने जो पहले स्टाइल लिया था यहाँ पर है। आप कोई भी स्टाइल यहाँ से अपनी मर्ज़ी से फिल कर सकते हैं, वो सामने आपको नज़र आए। यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर लें ताकि आपको मज़ीद समझ आ सके। तो चले हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको सामने कुछ स्टाइल्स नज़र आ रहे होंगे बने बनाए, जैसे कि लेवल है, काउंटर है, टेक्सचर है, स्टॉक है और वगैरह वगैरह जो सामने आपको नोटर ग्लो है, ये सारे आपको नज़र आ रहे हैं। तो इनके हम बारी बारी एक दफ़ा इफ़ेक्ट्स को स्टार्ट करते हैं। हम नीचे से स्टार्ट करते हैं। अगर आप खाली बॉक्स पर चेक करेंगे तो वो आपको उसकी प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा। आप अगर इस टेक्स्ट के ऊपर जो ड्रॉप शैडो लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये इसको बॉक्स को भी फिल कर देगा और इसकी जो फर्दर प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी आपके सामने लाकर शो करना आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ से आप इसकी जो ओपेसिटी है वो भी ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ से आप इसकी जो डिस्टेंस है वो भी ये देख सकते हैं आपके सामने। जैसे मैं बढ़ाता जाऊँगा
وہ سامنے آپ کو نیچے اس کے جو شیڈو بنا ہوا ہوگا وہ نظر آنا شروع ہو جائے گا. یہ دیکھیں جیسے ہی میں کر رہا ہوں اس کے سامنے ایک شیڈو سا بن گیا ہے. اور یہاں سے اگر میں سپریڈ پر شروع کروں تو یہ دیکھ سکتے ہیں اس کی گہرائی جو ہے پھیلاؤ وہ کتنا ہوگا. یہ اپنی مرضی سے آپ یہاں سے سپریڈ شیٹ میں کر سکتے ہیں. یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا ہو. اور یہاں پر سائز لکھا ہوا ہے. آپ اس کا سائز یعنی کہ کتنا گہرا کرنا اور کتنا کم کرنا ہے وہ یہاں سے آپ ایزیلی کر سکتے ہیں. یہاں پر نیچے کوالٹی میں کچھ آپ کے پاس آپشن آ رہے ہیں. اگر آپ یہاں پر کلک کریں گے تو سائڈ اس کے جو سامنے جو اینڈ کا آپشن بنا ہوا ہے اس پر اگر کلک کریں گے تو آپ کے پاس یہ کچھ بنے بنائے شیڈوز ہوں گے. یہ آپ کے پاس ایفیکٹ نیچے جو میں نے شیڈو بنایا اس کے اوپر آپ کو نظر آنا ایزیلی شروع ہو گیا ہوگا. یہ جیسے جیسے میں کلک کرتا جا رہا ہوں جس پر وہ ایزیلی اس پر اپلائی ہوتا جا رہا ہے. اگر بائی ڈیفالٹ آپ اس طرح نہیں کرنا چاہتے تو یہاں سے ایک دفعہ ڈیفالٹ سیٹنگ پر کلک کریں اور اس باکس کے اوپر جو کاؤنٹر کا باکس آپ کو لینئر نظر آ رہا ہے اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک کرو لائن جو لینئر لائن ہوگی وہ نظر آنا آپ کو شروع ہو جائے گی. 1 منٹ پہلے ہم اس پر تھوڑا سا ایفیکٹ ڈال لیں. اچھا اس کے اوپر ہم نے کلک کیا. اگر اس کی جو لائن ہے اس کو میں پکڑ کر نیچے ڈریگ کر کے لے آتا ہوں اور اس کو میں اوپر ڈریگ کر کے لے جاتا ہوں. جسٹ 1 منٹ کیونکہ ہم نے ایفیکٹ نہیں لگایا تھا اس لیے یہ ڈریگ نہیں ہو رہا تھا. پہلے ایفیکٹ ہم لگاتے ہیں یہاں پر تھوڑا سا. اس کے بعد ہم اس لائن کو یہاں سے میں شیڈو تھوڑا سا بڑھا رہا ہوں. یہاں سے اس کی میں سپریڈ شیٹ جو ہے سپریڈ وہ بھی بڑھا رہا ہوں کہ کتنا پھیلاؤ رکھنا چاہیے اور گہرائی جو ہے وہ بھی میں تھوڑی سی لے رہا ہوں. تو دین ہم اب اس پر پریس کریں گے جیسے ہی تو اس جو اوپر والی کرو لائن ہے اس کو میں نیچے لاؤں گا تو یہ بالکل ختم ہو جائے گا. اور جیسے اس کرو لائن کو نیچے والی کو میں اوپر لے جاؤں گا تو وہ دیکھیں آپ کے پاس ایک الگ سا پیٹرن آپ کو اپنی مرضی سے آپ یہاں سے بنا سکتے ہیں. اور ایسے ہی میں اس کو اوپر لے جاؤں گا تو یہ اس طرح کچھ گہرا آپ کو دکھائی شروع ہوگا. اس کو میں دوبارہ نیچے لا رہا ہوں. یہاں سے آپ درمیان میں سے اوپر لے جا سکتے ہیں کسی کو نیچے لا سکتے ہیں. یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کی بنانا چاہیں گے. اس لائن کو جس طرح مرضی لے جائیں. یہ کرو لائن آپ کے سامنے. یہاں سے آپ اپنی مرضی کے کوئی بھی سٹائل جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. یہاں سے آپ جو اینگل ہے اس کا اپنی مرضی سے وہ بھی روٹیٹ کر سکتے ہیں کہ کس اینگل پر ہم نے جو اس کا شیڈو ہے وہ لینا ہے. آپ دیکھیں اینگل میں نے 1-146 کا رکھا ہوا ہے تو وہ کچھ اس طرح آپ کے پاس پیٹرن شو ہو رہا ہے. تو بائی چانس ہمارے پاس اتنا ہی آج کا لیکچر چھوٹا سا تھا اور مزید جو اس کی فردر پراپرٹی ہیں انشاءاللہ وہ کل میں آپ کو دکھاؤں گا کہ اس کی فردر جو پراپرٹیز ہیں وہ مزید کیا ہیں. تو ابھی تک جس نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا لائک نہیں کیا اور بیل آئیکن پر پریس نہیں کیا وہ جلدی سے لائک کرے سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن پر پریس کرے. اور جس نے ڈائریکٹ یہ لیکچر شروع کیا ہوا ہے اس کو یہ سمجھ نہیں آئے گی کیونکہ پہلے وہ پچھلے والے لیکچر سنے گا تو دین اس کو لیئر سٹائل کے بارے میں پتہ چلے گا کہ لیئر سٹائل کیا ہے